मसीह खुदावंद में मेरे अजीज भाइयों और बहनों, आज हम पूरी आलमगीर कलीसिया के साथ मिलकर खुदावंद यीशु मसीह की तब्दीली सूरत की ईद मना रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह हमेशा अपने बाप के साथ राबते में रहे। वो हमेशा अपनी दुआया जिंदगी में हमें बहुत मजबूत और रूहानियत में बढ़ते हुए नजर आते हैं। खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को इस बात से आगाह करना चाहते थे कि लाजम है कि इब्ने इंसान दुख उठाए, मसलूब हो और वो मुर्दों में से जी उठे। यानी कि खुदावंद यीशु मसीह का पाशकाई बेद, वो अपने शागिर्दों को इस बात से आगाह करना चाहते हैं। इसीलिए वो पतरस, याकूब और यूहन्ना को साथ लेकर वो पहाड़ पर दुआ करने के लिए जाते हैं। और उसी वक्त खुदावंद यीशु मसीह की सूरत तब्दील हो जाती है और उनकी पोशाक बर्फ की मानद सफेद हो जाती है। ये खुदावंद यीशु मसीह की जलाली सूरत है और आसमान पर से आवाज आती है कि ये मेरा प्यारा बेटा है अल महबूब, जिससे मैं खुश हूं, तुम इसकी सुनो। अजीज भाइयों और बहनों, आज की तलावतों की रोशनी में हम इस बात को जानने की कोशिश करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की तब्दीली सूरत का मतलब क्या है। अजीज भाइयों और बहनों, इस बात को जानने से पहले हमें यह देखना होगा कि खुदावंद यीशु मसीह का नजात बख्श मंसूबा है क्या। खुदावंद यीशु मसीह बाप की मर्जी को पूरा करने के लिए दुनिया में आते हैं। वो बाप की मर्जी को पूरा करना चाहते हैं और इसीलिए वो एक ऐसी जिंदगी का चुनाव करते हैं जिसमें कुर्बानी है। और वो ये निजात बख्श मंसूबा इस तरह अदा करते हैं कि वो बीमारों को शिफा दें, वो मुर्दों को जिंदा करें, वो कोड़ियों को पाक साफ करें और उन तमाम लोगों को जो कि गुनाह की गुलामी में थे उनको रिहाई दे सकें। अजीज भाइयों और बहनों, इस मंसूबा नजात के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों का चुनाव किया ताकि वो खुदावंद यीशु मसीह के इस मिशन को लेकर वो दुनिया के कोने कोने तक पहुंचे। वो भी बीमारों को शिफा दें, वो भी हर उस शख्स को जो कि मायूसी का शिकार है उसको वो नई जिंदगी दे सकें। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों का चुनाव किया। वो उनकी तरबियत करते हैं और सबसे बढ़कर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जब अपने शागिर्दों के साथ रहे तो खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के मोजज़ात को देखते हैं। खुदावंद यीशु मसीह उनके सामने बीमारों को शिफा देते हैं, मुर्दों को जिंदा करते हैं, कोड़ियों को पाक साफ करते हैं। लेकिन उनका इल्म और उनका ईमान अभी मजबूत नहीं है। वो खुदावंद यीशु मसीह को एक दुनियावी रूप में देखते हैं। वो खुदावंद यीशु मसीह के रूहानी पहलू को वो देखते नहीं। इसीलिए अजीज भाइयों और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह अपने 3 शागिर्दों को पतरस, याकूब और यूहन्ना को लेकर वो पहाड़ पर दुआ करने के लिए जाते हैं। और इसी दौरान खुदावंद यीशु मसीह की सूरत तब्दील हो जाती है। खुदावंद यीशु मसीह का चेहरा सूरज की मानद चमकता है। खुदावंद यीशु मसीह की पोशाक सफेद हो जाती है बर्फ की मानद, जो कि खुदावंद यीशु मसीह की जलाली हालत है, जो इस बात की तरफ इशारा करती है कि खुदावंद यीशु मसीह जो है वो जलाल की हालत में है और ये बाप और बेटे का रिश्ता है। अजीज भाइयों और बहनों, इसके बाद हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की जलाली सूरत जो है ये खुदावंद यीशु मसीह की अलूहियत को बयान करती है। अलूहियत का मतलब है खुदावंद यीशु मसीह का जलाली होना, खुदावंद यीशु मसीह का जलाल हासिल करना,
اور خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو اپنے پاشکائی بیت سے آگاہ کرنا چاہتے تھے کہ لازم ہے کہ خداوند یسوع مسیح دکھ اٹھائے، مصلوب ہو اور وہ مردوں میں سے جی اٹھے۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج کی پہلی تلاوت کو جب ہم دیکھتے ہیں اسی الوہیت کے پہلو کو لے کر، تو ہم پہلی تلاوت میں دانیال نبی کی رویا کو دیکھتے ہیں، جہاں پر دانیال نبی 4 حیوانوں کا رویا بیان کرتا ہے۔ یہ خداوند یسوع مسیح کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ جس طرح ہم 4 حیوانوں کی رویا کو دیکھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح بھی، ابن انسان بھی اپنے جلالی تخت پر بیٹھے گا اور وہ تمام تر امتوں کا، تمام تر قوموں کا وہ انصاف کرے گا۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، جب ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کی تبدیلی صورت کے موقع پر 2 کلام مقدس کی نامور شخصیات ظاہر ہوتی ہیں، جن میں حضرت موسیٰ اور حضرت الیاس ہیں۔ یہ دونوں شخصیات کا ظاہر ہونا کوئی عام بات نہیں، بلکہ کلام مقدس کی روح سے اور کلام مقدس کے مفکرین کی رائے کے مطابق موسیٰ اور الیاس اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح دکھ اٹھائے گا، خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوگا اور خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے گا۔ لیکن عزیزو، خداوند یسوع مسیح کے شاگرد پطرس، یعقوب اور یوحنا جب یہ بہت خوبصورت منظر دیکھتے ہیں تو پطرس نے کیا کہا؟ پطرس کہتا ہے کہ اے خداوند، میں یہاں 3 ڈیرے بناؤں گا، ایک تیرے لیے، ایک موسیٰ کے لیے اور ایک الیاس کے لیے۔ اس مقام پر بھی شاگردوں کی جو سوچ ہے وہ محدود ہے، وہ محدود نقطہ نظر سے دیکھتے ہیں کہ تبدیلی صورت کا مطلب کیا ہے۔ لیکن عزیزو، خداوند یسوع مسیح کا مشن بہت بڑا ہے، اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے پطرس اور دوسرے شاگردوں کو منع کیا تھا کہ جب تک خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے نہ جی اٹھے، اس رویا کا ذکر کسی سے نہ کرنا۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، جب آسمان سے آواز آئی کہ اس کی سنو، تو خداوند یسوع مسیح دراصل یہ بیت اپنے شاگردوں پر ظاہر کرنا چاہتے ہیں۔ باپ کی آواز شاگردوں کو اس بات کی دعوت دیتی ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کی آواز کو سنیں، وہ خداوند یسوع مسیح کے کلام کو سنیں، وہ خداوند یسوع مسیح کے مشن کو پہچان لیں کہ خداوند یسوع مسیح کا مشن جو ہے وہ محدود نہیں ہے بلکہ عالمگیر ہے۔ وہ اس لیے دنیا میں آیا تاکہ وہ گناہ گاروں کے لیے اپنی جان کا فدیہ دے۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، مقدس تھامس اکوائنس سوما تھیولوجی میں اس بات کا بیان کرتے ہیں کہ کیا یہ ضروری تھا کہ خداوند یسوع مسیح کی تبدیلی صورت کے موقع پر آسمان سے آواز کا آنا، یا خداوند یسوع مسیح تبدیلی صورت کے عمل میں سے گزرے اور اس کا عالمگیر مشن دنیا کے سامنے واضح ہو کر آئے؟ تو مقدس تھامس اکوائنس لکھتے ہیں کہ ہاں، یہ ضروری تھا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ ان کا مشن کیا ہے۔ وہ اس بات کو اپنے شاگردوں کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح دکھ اٹھائے گا، مصلوب ہوگا اور وہ مردوں میں سے جی اٹھے گا، اور اس طرح وہ باپ کے جلال کو ظاہر کرے گا۔ عزیز بھائیوں اور بہنوں، خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ باپ کے مشن کو پایا تکمیل تک پہنچاتے ہیں، اور تبدیلی صورت خداوند یسوع مسیح کی اس مشن کا پیش خیمہ ہے۔ مقدس تھامس اکوائنس ہمیں چند ایک مثالوں سے اس بات کو واضح طور پر پیش کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا مطلب کیا ہے۔ سب سے پہلے مقدس تھامس اکوائنس فرماتے ہیں کہ جب ہم کسی سفر پر روانہ ہوتے ہیں تو جب تک ہمیں منزل کا پتہ نہ ہو تو ہم اس سفر میں جو ہے وہ خوشی محسوس نہیں کرتے۔ ہم سفر تو کریں گے لیکن اس سفر میں ہم خوش نہیں ہوں گے۔ اسی طرح مقدس تھامس اکوائنس بیان کرتے ہیں، جب ایک تیر انداز اپنا تیر چلاتا ہے تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس کا ٹارگٹ کیا ہے، وہ کس کو نشانہ کر رہا ہے۔ اسی لیے ہم جانتے ہیں کہ مقدس توما رسول نے
यूहन्ना की अंजील उसके 14वें बाब में जब यीशु ने कहा था कि मैं जाता हूं ताकि मैं जाकर तुम्हारे लिए राह तैयार कर सकूं, तो तोमा ने एकदम कहा था कि ऐ खुदावंद, हम नहीं जानते कि तू कहां जाता है, तो हम वो राह क्यों कर जाने। इसका मतलब है कि हर इंसान इस बात को जानना चाहता है कि उसकी मंजिल क्या है। अजीज भाइयों और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह की तब्दीली सूरत के मौका पर आसमान से आवाज आना कि इसकी सुनो। दरअसल खुदा चाहता है कि उसके शागिर्द उसकी आवाज को सुने, उसके कलाम को सुने, उसकी बातों को सुने और हमेशा उसकी राहों पर चलें। और आज जब हम तब्दीली सूरत की ईद मना रहे हैं तो खुदा चाहता है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की, उसके इकलौते बेटे की आवाज को सुने। अपनी जिंदगियों में हमेशा खुदावंद यीशु मसीह की आवाज को सुनते रहें, ताकि खुदा हमें शख्सी तौर पर, खानदानी तौर पर और कलीसियाई तौर पर बरकत दे और हम हमेशा खुदावंद के जलाल में बढ़ते और तरक्की करते जाएं। आज खुदा हमें ये फजल दे ताकि हम भी खुदावंद यीशु मसीह की तरह अपनी दुआया जिंदगी में मजबूत हों, हम भी अपनी खानदानी जिंदगी में मजबूत हों। हम खानदान मिलकर दुआ करें और हमेशा खुदावंद की दी हुई तमाम नेमतों के लिए उसका शुक्रिया अदा करते रहें। आप सबको खुदावंद यीशु मसीह की तब्दीली सूरत की ईद बहुत बहुत मुबारक हो।